बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 72 न्यूज़ और मैं हूं इफ्तिखार अहमद सईद। नाज़रीन, अपने हिस्से की शमा जलाने का जो आगाज़ हुआ, उसकी अगर इब्तिदा की बात की जाए तो आज से 20 साल कबल इसका आगाज़ डॉक्टर मोहम्मद अमजद साकिब साहब ने किया। अख़ुवत इदारे की जो बुनियाद थी वो रख कर 10,000 रुपये के कर्ज़े से आगाज़ किया और फिर ये सिलसिला आगे बढ़ता चला गया। मज़े वाली बात यह है कि डॉक्टर अमजद साकिब साहब ने सिर्फ इस इदारे को ही नहीं बनाया बल्कि अपने साथ साथ लोगों के अंदर सोशल मोबिलाइजेशन का काम भी किया। लोगों को मोबिलाइज़ किया कि आगे आएँ और ख़िदमत खलक के काम के अंदर हिस्सा लें। सिर्फ आप अख़ुवत के साथ ना दें बल्कि अपने तौर पर अपनी तंजीमें बनाकर भी आप ये काम सर अंजाम दे सकते हैं। अब मज़े वाली बात यह है कि एक तंजीम नहीं, इसके साथ बीसियों सैकड़ों हज़ारों तंजीमें जो है ना वो मार्ज़ वजूद में आई और आ रही हैं और आती चली जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। और मंडी बहाउद्दीन के इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले एक ऐसे सपूत जिसका नाम है नासिर अब्बास तारर, उसने भी एक ऐसी तंजीम बनाई। मुतासिर हुए वो डॉक्टर मोहम्मद अमजद साकिब साहब के काम से और फिर उसका नाम रखा पाकिस्तान पब्लिक एड ट्रस्ट। ये साहब, इनका ताल्लुक़ जो है वो फ़्रांस से था, या पाकिस्तानी थे, ओवरसीज़ पाकिस्तानी थे, और फिर इन्होंने ख़िदमत खलक के काम को लेकर आगे बढ़ना शुरू कर दिया और ये वक्त आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ता चला गया। अब ये पोजीशन है कि मंडी बहाउद्दीन के अतराफ़ के अंदर जितनी भी इलाके हैं, यहाँ पर छोटे गांव हैं, बड़े देहात हैं, जो भी हैं, जितने भी इलाके हैं वहाँ पर तंजीमें हैं। इन तमाम तंजीमों को इकट्ठा कर कर एक प्लेटफार्म पर जमा कर कर मंडी बहाउद्दीन को एक फलाही ज़िला बनाने का मंसूबा उनके जहन में आया और उसमें बड़ी तेज़ी के साथ अमल हो रहा है और वो आगे बढ़ रहा है। हर शख्स जो है वो अपने हिस्से का काम कर रहा है और हर कोई अपने हिस्से की शमा रोशन कर रहा है। और इसी मंसूबे को जब दूसरे अज़ला जो उसके हमसाए ज़िला हैं उनकी तरफ भी इस पैगाम को लेके पहुँचे और वहाँ की जो शख्सियात थीं उनको भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाने की दावत दी गई ताकि वो अपने ज़िले के अंदर काम करें और अपने ज़िले को एक खुशनुमा और ख़ूबसूरत ज़िला बनकर जो है ना पूरे पाकिस्तान की फिर खिदमत हो सके और सरगोदा की तरफ जो है वो कदम बढ़ाए गए। सरगोदा से सलीम अहमद रांझा साहब, जो कि यकीनी तौर पर किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं, अख़ुवत से उनका बुनियादी तौर पर ताल्लुक़ रहा, सोशल वर्क उनका ओढ़ना बिछोना है और ब्यूरोक्रेसी के अंदर भी अच्छी खासी खिदमत करते हुए उन्हें एक अरसा बीत चुका है। और दूसरी शख्सियत आज जिनको हमने अपने प्रोग्राम में दावत दी है ताकि आपको बता सकें, दिखा सकें कि यहाँ पर जो काम शुरू हो रहा है वो अपनी नोयत के एतबार से कैसा है और मंडी बहाउद्दीन की तरह सरगोदा भी अब एक फलाही ज़िला बनने जा रहा है और इस ज़िले को फलाही ज़िला बनने से अब कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि जिनके हाथों में बागडोर है वो उनके जो इरादे हैं वो बहुत बुलंद हैं, मुसम्मम इरादे के साथ आगे बढ़ रहे हैं। और आज के हमारे पहले गेस्ट जनाब बहुत बड़ी शख्सियत हैं, जस्टिस रिटायर्ड अहमद नवाज़ रांझा साहब, आपको खुशामदीद। सलीम अहमद रांझा साहब और हमेशा की तरह हमारे हर प्रोग्राम की जीनत होते हैं जनाब नासिर अब्बास तारर। तीनों मेहमान शख्सियात को वेलकम। बहुत शुक्रिया रांझा साहब, दोनों रांझा बरादरान, आपका बेहद शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। आज हम प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे कि माशाल्लाह हाजी मोहम्मद बख्श ट्रस्ट जो कि सरगोदा के अंदर बनाया गया, इसके अगराज़ व मकासद क्या हैं, इसके ऊपर आज हम बात करेंगे ताकि इस ट्रस्ट से मुतासिर होकर और इस काम से मुतासिर होकर दूसरे लोग भी मोटिवेट हों और सरगोदे को ज़िला फलाही ज़िला बनाने में अपना किरदार अदा करें। जी अस्सलाम वालेकुम अहमद नवाज़ रांझा साहब। जी वालेकुम सलाम जनाब। जी बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त दिया। सर कुछ बताइए कि हाजी मोहम्मद बख्श ट्रस्ट जो है
اس نے اب تک کیا کام کیا ہے اور اغراض و مقاصد کیا ہیں؟ کیا آپ مستقبل میں کیا کرنا چاہتے ہیں؟ یہ جیسے آپ فرما رہے تھے، ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب کے ساتھ پرانی ایسوسی ایشن 1986-87 سے تھی. ماشاء جب اللہ۔ ان کو کام کرتے دیکھا تو موٹیویشن، تو میں نے ایک ٹرسٹ کے طور پہ سب سے پہلے پراپرٹی نام لگوا کر اپنے والد کے نام سے شروع کیا، حاجی محمد بخش رانجھا فاؤنڈیشن. اس زبردست۔ کے لیے 10 کنال کا رقبہ کیا کمرشل، اور وہاں پہ ہم نے کنسٹرکشن سٹارٹ کی تاکہ خوبصورت انداز میں یہ ایک ادارہ ایک ایسا نظر آئے کہ جس پہ لوگ بھی اٹریکٹ آئے، اور اس کی شکل جو ہے وہ اسلامی طرز تعمیر پر ایک مسجد کی نظر آتی ہے. تو واہ، اغراض کیا و بات ہے۔ مقاصد اس میں بنیادی اغراض و مقاصد جو رکھے گئے وہ یہ تھا کہ ہمارا علاقہ کیونکہ ایک بیکورڈ علاقہ تھا جہاں تعلیم کی بھی کمی تھی، اور لوگ جو ہیں وہ اس سوشل ورک کے لیے ان چیزوں کے لیے تیار نہیں تھے کہ سب سے پہلے ایجوکیشن کو پروموٹ کیا جائے. ہم ایجوکیشن پروموشن کے ساتھ ساتھ لوگوں کو ایک مسجد کو ادارہ بنا کر، اس کو محور بنا کر اپنے تمام سوشل معاملات کو یہاں پہ آ کر شروع کرنا اور ڈسکس کرنے کا موقع دیا جائے. وہ مسجد نما ایک مسجد کو مرکز بلڈنگ بنایا گیا۔ ہم بنایا گیا. اب زبردست۔ اس مسجد میں سوشل ورک میں سب سے پہلے یہ ہوا کہ جو بچے ہمارے لیک بچے ہیں سرکاری اسکولوں کے لیے، ان کے لیے ہم نے تحائف، ان کے پروگرام بالکل پرائیویٹ اسکولوں کی طرح پروگرام ہوئے، جہاں پہ تقریری مقابلہ ہو جائے، نظمیں ہو جائے، میوزک ہو جائے، پھر مل کر سارے لنچ کرتے ہیں تاکہ ان میں ایک کانفیڈنس پیدا ہو. وہ ہمارے زبردست۔ تقریباً بچے آ گئے 275 جی ہر سال. ہر ماشاء پرائمری اللہ۔ اسکول 3 تھے، 15 بچے 5 کلاسوں کے جو ٹاپ ہوتے تھے، ٹاپر ان کو ہم شامل کرتے ہیں، ان کے والدین کے ساتھ اور ان کے ٹیچرز کے ساتھ. ایک تو یہ پروگرام بنیادی تھا. پھر اس کو چلتے چلتے ڈاکٹر صاحب سے جو متاثر ہوتے گئے تو وہاں پہ ہم نے پھر شروع کر دیا ادروائز بھی ویلفیئر کا پروگرام. ڈاکٹر سے اخوت سے پہلے ایک شروع کام کیا، یہی قرض حسنہ کا کام، جو کہ نہ تجربہ کاری کی وجہ سے اتنا چل ہی نہیں سکتا تھا. تو الٹیمیٹلی ڈاکٹر صاحب اور رانجھا صاحب نے، سلیم رانجھا صاحب کا بھی وہی گھر ہے، اور تارڑ صاحب سے ہم 15-16 کلومیٹر پہ بیٹھے ہیں منڈی بہادر ڈسٹرکٹ سے. تو جی جی۔ انہوں نے آ کر اخوت کا کام شروع کروایا. واہ واہ، الحمدللہ ماشاء اللہ۔ اخوت کے نام سے بہت تعالیٰ کام ہو رہا ہے. جہاں عام آدمی جو کام کرنا چاہتا ہے، اس کے بعد اب ایگریکلچر سیکٹر میں بھی لوگوں کو اسی طرح انٹرسٹ فری لرننگ ہوتی ہے، جس کے لیے اب ہمارے ریٹرن تو ہر جگہ پہ ان کی 9 پوائنٹ سم تھنگ ہے، لیکن امید یہ نہیں تھی کہ ہمارے علاقے میں یہ ریٹرن ہو، کہ یہ اس طرح جی۔ کا ایریا نہیں تھا. ہم کرمنل مائنڈڈ کا ایریا تھا یا جو ہم ایٹیچیوڈ تھا. لیکن ٹھیک یہاں ٹھیک۔ بھی الحمدللہ لوگوں نے ثابت کیا کہ جو محنت کرنا چاہتے ہیں وہ قرض بھی واپس کرتے ہیں اور اس نیک کام میں حصہ لیتے ہیں. اسی زبردست ڈسپلن کے ساتھ زبردست۔ آج کل کووڈ کی وجہ سے ایس او پیز پر بھی عمل کرتے ہوئے اسی طرح مسجد میں بیٹھ کے سارے عہد کرتے ہیں، وہیں کام ہو رہا ہے اور ہو رہا ہے. اس کے علاوہ اپنے طور پہ رمضان پیکج تقریباً 300 لوگوں کو اس سال ہم نے دیا، اور بڑے سالوں سے یہ کر رہے ہیں. افطاری کا بندوبست کیا. اخوت کا تو بہت بڑا پروگرام ہے، وہ بھی این جی او جب یہ رجسٹر کرائی ڈاکٹر صاحب کے کہنے پہ، تاکہ وہ اب کام اس لیول پہ وہ خود نہیں کر سکتے تو یہ این جی او ساتھ مل کے کام کریں. وہ تو بھی زبردست۔ چلے گا، لیکن اپنے طور پہ رمضان شریف میں تقریباً افطار کا وہاں پہ انتظام ہوتا ہے. جو بچے آئیں، دوسرے لوگ آئیں، جتنے بھی آئیں، سب کے ساتھ مل کر چھوٹا بڑا ایک بندہ ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتا ہے. باقی ریلیجس ٹچ بھی اس میں ہے، کوئی شک نہیں ہے. ربیع الاول کا دن آتے ہیں، محرم کے کچھ دن ہیں، حاجی محمد بخش رانجھا صاحب میرے والد کی وفات کا دن ہے، میری والدہ کی وفات کا دن ہے. اس کے دنوں میں بھی نیاز ہوتی ہے. جو عام چیزوں میں نہیں ہے وہ یہ ہے کہ گرین ایریا کا ڈیولپ کرنا، پلانٹیشن. ہر سال ہم اس ادارے کے نام سے 500 درخت لگاتے ہیں 16 فروری کو. ماشاء اللہ، زبردست۔ ساتھ ساتھ یہ تھا کہ ایریا کو کلین کرنا اپنی مدد آپ کے تحت، اس میں جی کوئی جی، گورنمنٹ سیکٹر کا تعلق نہیں ہے. اس بہت کے بڑی آس بات۔ پاس کا ایک ایریا مکمل گرین صاف ستھرا ہوتا ہے، جس میں اب اس سال ہم پھول بھی لگا رہے ہیں.
अच्छा। रस्तों पे, सड़कों पे। हम्म। ये अभी शुरू कर देंगे फरवरी में ही, सड़कों पे, रस्तों पे जहां जहां वो दरख्त लगाए हैं उसी को पानी को यूटिलाइज करके वहां फूल लगाएं ताकि एरिया खूबसूरत नजर आए। बाकी रांझा साहब भी मेन थे या डॉक्टर साहब थे, कावश एनजीओ है, उनकी मेहरबानी से भी एक स्कूल वहां पे चल रहा है जिसमें कोऑर्डिनेशन है हाजी मोहम्मद बशीर रांझा फाउंडेशन की भी, बिल्डिंग दी, इलेक्ट्रिसिटी इनकी, फर्नीचर इस ट्रस्ट ने दिया उनको, बाकी सारे मामलात वो देखते हैं। एजुकेशन का, बच्चों के लिए यूनिफॉर्म, या वो जिस तरह बच्चे दूसरे आते हैं उस दिन खाने के लिए 60 बच्चे भी आते हैं। बैतुल माल के चेयरमैन साहब एक दफा तशरीफ लाए, उन्होंने एरिया देखा तो उन्होंने कहा जी यहाँ गरीब बच्चे होनहार हैं एक प्रोग्राम में, तो उन्होंने वहां पे अब वो एक प्राइमरी स्कूल वो भी खोल दिया इसी ट्रस्ट की बिल्डिंग में। क्या बात। ट्रस्ट की बिल्डिंग में अब वहां भी बच्चे हैं, उनका कॉन्फिडेंस देखने वाला है, उनको बेहतरीन अच्छे स्कूलों की तरह मार्बल मॉडर्न एजुकेशन फर्श के साथ उनके क्लासरूम, जबरदस्त। वो भी मुतल का वो भी अब हमारे बच्चे वो 275 से बढ़कर और ज्यादा हो गए, ये भी 120 भी मिला लें और 60 भी बच्चे हमें मिल गए। तो इन लोगों के लिए भी ये फंक्शन प्रोग्राम इकट्ठा होता है। फिर अखुवत ने अभी बाकी अखुवत दूसरे काम तो शुरू करेगा, लेकिन कावश ने एक एनजीओ ने, कावश एनजीओ ने वहां पे डिस्पेंसरी भी कर दी, वो भी इसी ट्रस्ट की बिल्डिंग के अंदर बन गई। वहां पे एम्बुलेंस भी है, वहां पे स्काइप पे ऊपर लाहौर में कंसल्टेशन होती है और फ्री मेडिकेशन के साथ 60-70 आदमी जो है वो मुस्तफीद होता है। तो इस तरह मिलजुल के सारे दोस्त काम कर रहे हैं। आजकल एक और मेरे भाई ने, साजिद साहब हैं हेल्पिंग हैंड वाले, जी जी जी, वो भी तशरीफ लाए हैं। अब इसके लिए उस एरिया में अब साफ पानी का बंदोबस्त इंशाल्लाह हो जाएगा। अभी 2 पंप लगवा रहे हैं, वो 100 फुट तक नीचे बोर करते थे सोलर पे, तो मैंने रिक्वेस्ट की कि बाकी ट्रस्ट पैसे देता है तो क्यों ना इसी को 300 नीचे ले जाए ताकि यहाँ से मीठा पानी भी हो, मल्टीपर्पज हो जाए। सोलर हो गया, पंप हो गया, तो उसी को जब नीचे ले जाएंगे तो मीठा पानी आ जाएगा, पीने के लिए भी लोग वो पानी इस्तेमाल कर लें, बाकी इस्तेमाल के अलावा। इस तरह मिलजुल के कोशिश कर रहे हैं। मत दुआ कीजिए, बड़ी साफ सुथरी जगह, सफाई का जो खास ख्याल है, इसके आसपास जितनी हमने आयात करीमा और जितनी हदीस लिखी हैं वो तमाम इस्लाम एज ए सोशल ऑर्डर पर है। वाह वाह वाह। इस्लाम एज ए सोशल ऑर्डर, वो जितना भी है जो अहकामात हैं कुरान पाक में या जो हदीस है इस्लाम एज ए सोशल ऑर्डर उस पे है। वो इस तरह कोशिश करते हैं लोगों को। रिसेंटली भी अखुवत का ही प्रोग्राम था, उन्होंने मुझे बुलाया, तो मेरी पहले यही थी कि जो मस्जिद में हम लोग बैठे हैं तो हजूर पाक की जो पहली सुन्नतें थी वो सादक और अमीन, जो हम यहाँ ऐद कर रहे हैं वो पूरा करना है कि इन चीजों से अपना कारोबार करना है, बेहतर मुस्तकबिल करना है, बच्चों को तालीम दिलवानी है, और अमानत है ये हमारे पास, इस अमानत को वापस करना है, इसको गलत इस्तेमाल करके खयानत भी नहीं करना। ये बुनियादी सुन्नत है जिसमें हमने, तो ये इस्लाम एज ए सोशल ऑर्डर, एज ए सोशल ऑर्डर प्लस, और ये इसी में ही वेलफेयर है, बुनियाद भी यही से है। बिल्कुल बिल्कुल। अखुवत का स्टार्ट का लफ्ज भी जो है ये मदीना शरीफ में हिजरत के बाद भाईचारे से, ये वहां से ही काम शुरू, ये है। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही साहब, माशाल्लाह जो काम है और जो जिस किस्म की चीज़ें अब तक आप कर चुके हैं, यकीनी तौर पर लायके जो काबिल सताइश हैं। और असली में मैं रांझा साहब की तरफ मैं बढ़ना चाहूँगा। रांझा साहब, जैसे अहमद नवाज रांझा साहब ने फरमाया कि मस्जिद के अंदर बैठ के काम करना और फिर मस्जिद को जो है ना वो मरकज़ बनाकर जो है ना फलाही मुआशरे का क़याम अमल में लाया जा सकता है। अखुवत भी मस्जिद के ही मरकज़ से जुड़ी हुई है। तो ये क्या मस्जिदों के साथ वाबस्तगी के साथ चलकर हम सरगोदा और इसके जो इतराफ़ के जो ज़िला हैं, यकीनी तौर पर इनको फलाही जो है ना वो ज़िला की तौर पर उभर कर आगे लेकर जा सकते हैं? क्या कहना चाहेंगे आप? माशाल्लाह इनके काम की तफसील भी आपके सामने आ गई है अहमद नवाज रांझा साहब की, आप तो इसी इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं, आपके क्या व्यूज़ हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आप अच्छी तरह जानते हैं कि ये जो हमारा
सरगोदा का वो इलाका जो कभी जरैम की अमाज गाह थी, जी जी जी। जो कहते हैं कि रंजित गोंदल के सिद्धि मज गाह नहीं छड़ दे, अल्लाह। आज वही मंडी बाउद्दीन, वही सरगोदा, वही चनियोट, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें कामयाबी, और वैसी कामयाबी जो दीन और दुनिया की कामयाबी है, जहाँ गरीबों का, जहाँ साथियों का खिदमत, दुनिया में जिसने खिदमत की अल्लाह ने उसका दीन दुनिया संवार दी है। बिल्कुल। यही वो है जो हजरत दाता गंज बख्श, हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, हजरत बाबुद्दीन बख्तियार काकी, हजरत बाबा फरीद और उनके साथियों ने किया। बिल्कुल। उन्होंने मस्जिद को मरकज बनाया। मस्जिद का मरकज मवाहत मदीना से बन गया। जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथी मदीना तशरीफ ले गए तो उन्होंने मरकज, कोई महल नहीं बनाए, कोई उन्होंने किले नहीं बनाए, उन्होंने मस्जिद को मरकज बनाया, 7 मार्केट बनाई, और उसके बाद अल्लाह ने 1400 साल दीन दुनिया की बादशाही उन सब जगहों पे लिंक कर दी। बिल्कुल। तो ये अखुवत ने जो काम मस्जिद में काम शुरू किया, और उसके बाद जो अगला था कि कम्युनिटी सेंटर बनाया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो भैया अहमद नवाज रंजा साहब ने कमाल का एक सेटअप बनाया है। उन्होंने बिल्डिंग जब बनाई तो उन्होंने अपने घर से बढ़ के बनाई। उनका अगर कोठी देखें तो आपको मस्जिद और कोठी में फर्क नजर नहीं आता, बल्कि बाज़ दफा लगता है कि जो चीजें कोठी में नहीं है वो मस्जिद में है। और मेरे ख्याल में उस पूरे इलाके में इस तरह की कोई मस्जिद नहीं है। अल्लाह हर किसी औलाद को अपने माँ बाप की इस तरह की खिदमत करने की तौफीक दे जिस तरह अहमद नवाज रांझा साहब ने की है। तो उसके साथ फिर उसी जगह बगैर सूद के कर्जे भी शुरू हो गए, वहीं पे एम्बुलेंस भी आ गई, वहीं टेलीमेडिसिन सेंटर भी आ गया, वहीं दारे अरकम का स्कूल भी आ गया, वहीं काविश का स्कूल भी आ गया, वहीं नादरा सेंटर भी आ गया। क्या बात, क्या बात। और अगर यही काम नासिर तारड़ साहब ने चोट में किया तो आप इमेजिन कीजिए अगर हर गांव की अब मरकज मस्जिद बन जाए और हर गांव की मस्जिद मिड रंजा, वामियाना और चोट दीना की तरह बन जाए, तो ये कौन सी मस्जिद होगी जिसके अंदर हेल्थ भी होगी, जिसमें एजुकेशन भी होगी, जिसमें रोजगार भी मिल रहा होगा, जिसमें एम्बुलेंस भी खड़ी होगी। मुकम्मल कम्युनिटी सेंटर जो है ना वो बन गया। आप दो चीजें बड़ी मजेदार हैं। इसी के साथ अगर आप गुलबर्ग में जो अमार तरीन साहब ने जामिया शान इस्लाम बनाई है, अब वहीं पे टेक्निकल ट्रेनिंग है, वहीं पे कंप्यूटर ट्रेनिंग भी है, और वहाँ पे CSS की एकेडमी भी है। इसी तरीके से जो रिवाइवल ऑफ सूफी श्राइन का काम ख्वाजा मज़मुल हक साहब ने मज़माबाद शरीफ में शुरू किया है। अगर हमारी सारी मस्जिदें, अगर हमारी सारी खानकाएं इस तरह हो जाएं, ये जिस तरह तारड़ साहब ने जो प्रोग्राम शुरू किया है मंडी बाउद्दीन और सरगोदा का, इमेजिन कीजिए अगर 500 गांव इस दोनों जिलों के ऐसी मस्जिदें और ऐसे खानकाएं बन जाएं तो क्या सरगोदा और मंडी बाउद्दीन और चिन्योट को फलाई जिला बनाना कोई मुश्किल काम है? मैं तो समझता हूँ कि उसके बाद ना बनाना मुश्किल होगा। बल्कि मैं सलीम रामजा साहब, मैं इससे इतना ये मुतासिरकुन काम है और इतना मोटिवेटेड ये जो है ना ये चीज़ है सारी की सारी, कि इससे दिल करता है कि हमारे आपके भी इल्म में ये जो फिगर होगी कि 3 करोड़ से ज़ायद हुकूमत पाकिस्तान के अदाद शुमार के मुताबिक जो है 3 करोड़ से ज़ायद बच्चे जो है स्कूलों से बाहर हैं। अगर इस मॉडल के ऊपर चला जाए तो सर हम एक रात में मस्जिदों के अंदर ये सिस्टम लेके आ सकते हैं और फिर तमाम के तमाम बच्चे हमारे जो है ना इन मसाजिद से जो है ना तालीम भी हासिल कर सकते हैं और बेहतरीन सिस्टम आगे बढ़ सकता है। इफ्तिखार साहब, उसमें मैं ये गुजारिश करूं कि ये काविश जो है, काविश मस्जिद के अंदर स्कूल बनाती है, उस मस्जिद को सोलर करती है और 25 से 30 बच्चे जो 3 साल में प्राइमरी कर जाते हैं। क्या और अभी वहीं पे सरफराज भट्टी साहब ने 2 साल में मैट्रिक का प्रोग्राम शुरू किया है। हाँ, सरफराज भट्टी साहब एग्जैक्टली आपके सरगोदा से ताल्लुक़ रखते हैं, मेरा चाँद फाउंडेशन के जो बानी हैं, और क्या खूबसूरत उन्हीं से मुतासिर होकर नासिर तारड़ ने भी यही प्रोग्राम अपने चोट में भी शुरू किया था। 2 साल के क्लियर अरसे में मैट्रिक करने का। सर एक्सीलेंट है। बस ये जी हमारे इलाके का, माजरत के साथ मैंने बात काटी, हमारे इलाके का कर्ज है हमारे ऊपर, ये हमने उतारना है। हम उन्हीं स्कूल में पढ़ के आए थे,
اور یہ جو ایک لفظ میں کہتا تھا پہلے کہ وی ہیو ٹو پلے اوور اون پارٹ، ہم نے یہ نہیں دیکھنا معاشرہ کیسے ہے، ہم نے دیکھنا ہے ہم اس معاشرے میں تبدیلی کیا لا سکتے ہیں. تبدیلی کیا لا سکتے تو ہیں. آج ایگزیکٹلی. تبدیلی، آج الحمدللہ جیسے بھائی بتا رہے تھے، میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ یہ اس ادارے کا کمال ہے. اس ادارے پہ لوگ جو باقی این جی اوز آ رہے ہیں، آپ کی خدمت لوگوں کی بھی کر رہے ہیں اور آپ کی تربیت بھی کر رہے ہیں تاکہ بچے سڑکوں پر گند نہ پھیلائیں، سڑکیں صاف ہوں، مسلمان اپنے تہواروں پہ اپنی مسجدیں اور آس پاس کا علاقہ خود صاف کریں. بالکل بالکل سر، بہت ہی ایکسیلنٹ ماشاءاللہ. ایسا زبردست ماڈل اگر اس کے اوپر کوئی پروفیشنل کریں کہ یہ کام ہے جو ہمارے نبی نے، تو آج وہ لاشکرین ایریا ہے. جی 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 بالکل ٹھیک ہو گیا، وہ اس بالکل کے ٹھیک ہو گیا. یہ اس طرح کے ڈاکٹر صاحب ہیں، یہ لوگ ہیں، یا حکومت والے ڈاکٹر صاحب ہیں، اصل میں یہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ کام کیا. اور ہمارے جیسے عام انسان جو تھے گناہگار سے دنیا میں پھنسے ہوئے، یہ بھی موٹیویٹ ہو کر اس کام میں چل پڑے. تو میں گھبرا رہا تھا کرمنل کا نام لینے سے، تو اس علاقے میں یہ توقع تھی کہ شاید اخوت کا قرضہ بھی واپس نہ کریں اور مس یوز جی چیزوں. جی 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 خوشی اس بات کی کا یہ اثر ہوا، یا مسجد میں کام شروع کرنے کا یہ اثر ہوا کہ وہ لوگ بھی اب بالکل اپنا فرض سمجھ کے اس کا خاندان کا ایک حصہ ہے. جو بات ہر جگہ ہم کہتے ہیں کہ یہ اخوت، یہ ایک خاندان ہے، جو اس میں شامل ہوتا ہے اس خاندان کا حصہ بنتا ہے. چاہے ہم دوسرے نام سے کام شروع کریں، چاہے اس نام سے شروع کریں. قرضہ لینے والا، فارم فل کرنے والا، لوگوں کو بٹھانے والا، لوگوں کی جوتے مسجد میں ایک جگہ پہ رکھنے والا، یہ سارے لوگ ہم ایک فیملی، ایک فیملی میں سب کو کام محسوس ہوتی ہے. یہ سب سے بڑی بات ہے. تنظیم جو آپ کی تنظیم ہے، جو آپ کے والد گرامی کے نام کے اوپر آپ نے بنائی، حاجی محمد بخش رانجھا ٹرسٹ، یہ ایک تنظیم ہے. کیا ایسا ممکن ہے کہ آپ سرگودا کے اندر اور دیگر جتنی تنظیمیں ہیں ان سب کو آپ دعوت دیں، اکٹھا کریں اور ان سب کو ایک یہ جو چھتری ہے اس چھتری کے نیچے لے کے آئیں، تاکہ سب مل کر جو ہے ان کے ساتھ یہ ڈسکشن کی جائیں. جو پلان سلیم رانجھا صاحب نے بتایا ہے مسجد والا، جو آپ جس کے اوپر عمل کر رہے ہیں، کیا یہ تمام تنظیموں کو لے کر جل کر ممکن ہوگا اس ضلع کو جو ہے نا فلاحی ضلع بنانے میں؟ میں عرض کرتا جاؤں، رانجھا صاحب، سلیم رانجھا صاحب کے والد گرامی میں ماموں ہیں، اللہ ان کو صحت دے. جب یہ کام شروع کیا تھا بنانے کا، ابھی دوسرا کام تصور نہیں تھا، میں ان کو لے گیا تھا اور ان سے مشورے تھے کہ یہی تھا کہ یہ کام چلے گا کیسے، جی جی یہ کام چلے گا کیسے. بہت میں کہتا تھا کہ کوئی اور آئے اس کو چلائے. ہماری فیملی والے تو شاید ناراض ہو جائیں کہ ہم مسجدوں میں کہتے ہیں اس طرح کا کیوں ہے، لیکن اللہ کے کرم سے آج وہ کامیاب ہے، آج وہ کامیاب ہے. یہ ان کی دعاؤں کا بھی اثر ہے میرے ماں باپ کے ساتھ. تو میرے منہ کی بات آپ نے چھین لی، میں جھجک رہا تھا. یہ تارڑ صاحب کی وساطت سے سب کو ریکویسٹ ہوگی کہ کوئی ٹائم کوئی دن یہ دیں، وہاں ہمارے پاس تشریف لائیں. دعوت ہے کہ ہم وہاں پہ مسجد میں ہی انشاءاللہ پروگرام کریں گے. پروگرام وہاں پہ ہوگا. لنچ کا ٹائم رکھیں ان دنوں میں، سردیوں میں، کیونکہ یہ ٹائم ایک اچھا خوبصورت ہوتا ہے کہ موسم ایسا ہے. تو وہاں پہ سارے لوگ دیکھیں، ہم بھی مستفید ہوں کی باتوں سے. یہ بھی ہمارا تھوڑا چھوٹا بہت خدمت میں کرتے ہیں. تو وہ کچھ ہم سے پوچھتے ہیں، کچھ ہم ان سے پوچھتے ہیں، کیونکہ ٹرسٹ کی بلڈنگ کافی جگہ موجود ہے. میرے گھر کی بھی ہیں، ان کا بھی اسٹاک، ساری چیزیں وہاں ہی ہیں. اور سارے لوگ ریکویسٹ پہلے بھی کی تھی کہ یہ ضرور تشریف لائیں. اگر یہ باقی دوستوں کو بھی لے آئیں اور یہ تیرا جو ہے ان کے سر مانے، یہ ان کی آنر میں سب سے فنکشن ہو اور وہاں پہ ہم سارے لوگ اکٹھے ہوں اور ڈسکس کریں، تو اس سے بڑھ کر خوشی کی بات نہیں ہوگی میرے لیے تو، کم از کم.
साहब जी, नासिर अब्बास तारर साहब चूँकि इस वक्त बाहर के मुल्क में मुकीम हैं, अलविदा किया कुछ दिन कबल उन्होंने पाकिस्तान को, और इस वक्त वो फ्रांस में मौजूद हैं। तो उनसे हम बात करते हैं और देखते हैं कि वो क्या कहते हैं। आज की जो एक बुनियाद रखती गई है सरगोदा को फलाही ज़िला बनाने के हवाले से, आज पहला प्रोग्राम है, और पहले प्रोग्राम के अंदर हमारे पहले गेस्ट जनाब अहमद नवाज़ रांझा साहब ने जो प्रोग्राम पेश किया, यकीनी तौर पर काबिल सताइश है। सलीम अहमद रांझा साहब ने इसको एंडोर्स किया, और वाक़यातन ऐसा ही हमें ज़िला जो है वो बनाने की ज़रूरत है। पूरे ज़िले को इस तरह खूबसूरत बनाया जा सकता है, मस्जिद को मरकज़ बनाकर ही फलाही मुआशरे का क़याम मुमकिन है। जी, अस्सलाम वालेकुम नासिर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी नासिर साहब, आपने बात सुनी है जनाब अहमद नवाज़ रांझा साहब की, इस कदर खूबसूरत काम है, क्या बात है। मैं तो इंतहाई जो है ना मुतासिर हुआ हूँ इनके काम से, इनके किरदार से। किरदार भी माशाल्लाह ऐसा खूबसूरत होना चाहिए इंसान का, और काम भी ऐसा ही प्यारा होना चाहिए। क्या कहना चाहेंगे? उन्होंने दावत दी है आपको कि आएँ सरगोदे को और मंडी बहाउद्दीन की तरह की तंजीमों का सिलसिला जो है यहाँ पर भी शुरू किया जाए। मेरी आवाज आ रही है आपको? जी बिल्कुल आ रही है जनाब। इफ्तिखार साहब, सबसे पहले तो अहमद नवाज रांझा साहब रिटायर्ड सेशन जज, हमारे भाई बुजुर्ग हैं। मुझे बड़ी खुशी हो रही है उनको देखकर और उनके कामों का सुनकर, और मुझे पहले भी मैं जानता हूँ। और साथ सलीम अहमद रांझा साहब हमारे बाबा जी को देखकर भी हमें खुशी होती है हमेशा। ये एक ऐसा इंजन है, हम इनके डब्बे हैं। जी बिल्कुल। तो बात यह है कि रांझा साहब का बड़ा खूबसूरत काम है, और इंशाअल्लाह ताला सरगोदा एक दिन तो पाकिस्तान बना था, और फिर सरगोदा का बड़ा नाम है। वहाँ पे एयरफोर्स का, वहाँ पे जमींदारों का, वहाँ पे किन्नों जो है वो बेहतरीन किन्नों जो है वो पाकिस्तान में है। इनमें इंशाअल्लाह ताला हम रांझा बरादरान की सरबराही में हम तो इनके कारकुन हैं, और हम इंशाअल्लाह ताला जहाँ ये हमें कहेंगे हम हाजिर हैं। तो सब कल जो है धोरी वेलफेयर जो है ट्रस्ट है धोरी का, वो भी बन गया है। और अभी मुझे जर्मनी से और मुत्तहिदा अरब अमारात से, फ्रांस से कॉल आ रही थी। फिर धीला गांव है, वहां पे है वो सोसाइटी बन गई है। कुछ बनी हुई सोसाइटीज हैं जो बूला से और मुख्तलिफ एरिया से। तो इंशाअल्लाह ताला ये हम 70 साल में जो काम नहीं हो सका, वो हम आने वाले जो चंद साल हैं, इसकी बुनियाद तो आने वाले चंद महीनों में ही रख दी जाएगी। लेकिन ये तंजीमें जो हैं ये फिर अलीगढ़ यूनिवर्सिटी की तरह, और फिर ये अखुवत को काफी उसको मॉडल समझते हुए ये तंजीमें जो हैं ये आने वाले चंद सालों में ये बहुत बड़े इदारे बनेंगे। और ये इदारे एक नया मोड़ है, नई तहरीक है, और ये एक मुस्बत सोच, लोग काम करना चाहते हैं। हमारे यहाँ ट्रेंड नहीं है। हमारे यहाँ जो सोसाइटीज में जो हमारे बड़े इज्तिमा हैं उनमें ये चीजें नहीं होती, उनमें एक दिखावा है। और जब अब लोगों को पता चलना शुरू हो गया है कि इज्जत इसमें है, और हर इंसान का बुनियादी हक भी है, वो चाहता भी है, तो उसको अच्छे काम से जब इज्जत मिलेगी, उसकी दुनिया बेहतर होगी, उसकी आखिरत भी बेहतर होगी, तो वो क्यों नहीं ये काम वो करेगा। तो इंशाअल्लाह ताला हमने मिल के जो है वो बहुत से काम करने हैं। और मेरी और सलीम राय साहब की जो मुलाकात है वो मनाजर अली राय साहब से भी हुई थी। उन्होंने भी कहा था, बड़ा खुले दिल से उन्होंने कहा था कि हमें कोई इससे सियासी मफाद नहीं है, हम बिल्कुल पीछे रह के आपकी जो है वो मदद करेंगे। हम आने वाले दिनों में जो है मजीद इंतजामिया को जो है वो भी ऑन बोर्ड लेंगे, हम सियासतदानों को भी लेंगे। हमने हर बंदे के पास जाना है, हर बंदे के दिल पे हमने दस्तक देनी है। हर बंदे ने अपना जो रोल है वो इसमें अपना किरदार अदा करना है। और ये एक ऐसा खूबसूरत मॉडल है, अपने पैसे आपके, अपना आपका गांव, अपने गांव में आपस में मवाखात, इससे बेहतर और हल क्या हो सकता है। और इससे
بہت سی چیزیں جو ہیں وہ جو نیگیٹیوٹی ہے وہ دب جائے گی, پازیٹیوٹی جو ہے وہ اوپر آئے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے اور اللہ پاک اس کی نگرانی کر رہے ہیں. ہم کون لوگ ہوتے ہیں اب تارڑ رانجے یا پیچھے بیک میں جائیں تو یہ کام یہ انوکھا ہے, یہ اللہ پاک کا کرم ہے اور انشاءاللہ تعالی اس میں اللہ پاک کی طرف سے برکت ہے, کیونکہ ہم نے کسی سے لینا نہیں. ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس جو وسائل ہیں ہم آپ کے ساتھ ہیں. آپ اپنے وسائل, اپنے گاؤں, اپنے گلی, اپنا محلہ, اپنا گھر, اپنے بچے, اپنے بزرگ آپ ان کے اوپر لگائیں. آپ کے ساتھ سارے ادارے جو ملکی ادارے جو ہیں وہ آپ کو انشاءاللہ تعالی سپورٹ کریں گے. یہ سلسلہ جو ہے یہ پورے پاکستان میں انشاءاللہ پھیلے گا. زبردست زبردست. ناصر صاحب آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ احمد نواز رانجھا صاحب نے جو آپ کا کام ہے منڈی بہاؤالدین کے اندر جو کر رہے ہیں, اسی سے متاثر ہو کر وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ سرگودا تشریف لے کے آئیں اور وہاں پر ان کی طرف سے باقاعدہ دعوت سخن ہے, بیٹھ کر تشکیل دیں. سرگودا کو بھی جو ہے ایک اسی طرح کی فلاحی تنظیموں کو اکٹھا کر کر آگے بڑھنے کا کوئی جو ہے بہترین چانس ہے. تو کیا کہیں گے اس حوالے سے اس دعوت کے اوپر؟ دیکھیں ہمیں جو چیلنج ہے افتخار بھائی, میرا اپنا گھر ہے رانجھا صاحب کے ہاں, تو ہم نے کیمپ کرنا ہے. ان کے ساتھ آپ ڈیٹ طے کر لیں, وہ مارچ میں ہم کیمپ کریں گے. جس طرح ہم نے وہاں میانہ میں سرفراز بھٹی صاحب کی اور سلیم احمد رانجھا صاحب کی سرپرستی میں ہم نے بچہ کلا میں کرنا ہے. اب میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس کیمپ کو ہم جوائنٹ بھی کر سکتے ہیں, رانجھا صاحب نے علیحدہ کرانا ہو تو اس میں بھی ہم کر سکتے ہیں. اگر مجھے گاؤں جو ہیں وہ شاید اتنے مجھے اندازہ نہیں کتنا دور ہیں, تو 10-15-20 کلومیٹر کا فاصلہ تو اس میں تو ہونا چاہیے ایک کیمپ. آگے دوسری بات جو ہے وہ ہمارے پاس ٹائم کم ہے. ہمیں اصل چیلنج جو ہے وہ ہمیں ہے, جو اللہ نے ہمیں مثبت سوچ دی ہے, اس کو لوگوں میں, اس سوچ کو آگے لوگوں میں ڈالنا اور اس سوچ کے ساتھ لوگوں کو ملانا, یہ ہمیں سخت چیلنج ہے. اور اس کے لیے جو ہے ہمارے پاس میڈیا کا جو ٹولز ہے وہ بڑا بہترین ٹولز ہے. اب دیکھیں یہ کووڈ اور ہر بندے کی اپنی مصروفیات ہیں, اور ان کو ہم نے رانجھا صاحب آنے کو تو مجھے 2-3 ہفتے لگیں گے, لیکن 3 ہفتوں میں تو ہم نے بہت سا سفر کر جانا ہے سرگودا میں. تو یہ رانجھا صاحب نے ٹائم دینا ہے, ٹائم کا بڑا مسئلہ ہے. اور ہمارے بابا جی جو سلیم احمد رانجھا صاحب بھی فری ہو رہے ہیں, تو آپ ویسے ہی فری ہو چکے ہیں, شکر کریں. ریٹائرڈ کو تو پوچھتا نہیں کوئی, تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس بڑے کام پہ لگا لیا ہے. تو آپ دونوں بھائیوں نے جو ہے وہ اس کام کو آگے لے کے چلنا ہے, وہاں پہ ٹیم بنائیں, اور ہم ہر وقت آپ کے کارکن حاضر ہیں, اس پہ آگے لے کے چلیں. جتنی تنظیمیں ہیں ان کو اٹھائیں, پروگرام کریں. اب دیکھیں تارڑ آپ صاحب جا کے وہ کام نہیں کر سکتے. اب میں نے ایک تنظیم جو ہے وہ 40-40 لاکھ انہوں نے ایک مہینے میں, اب سانا ویلفیئر اور بہت سی تنظیمیں ہیں اور بہت سے گاؤں, ان میں ایک ایسی, یہ اصل میں ہمارے ذمہ سوشل موبلائزیشن ہے. احمد نواز رانجھا صاحب کا اور سلیم احمد رانجھا صاحب کا جو کام ہے وہاں میانہ میں اور مڈ رانجھا میں جو ہے, وہ تو انہوں نے بنیاد رکھ دی ہے. اب ان کے بچے آئیں گے, ان کے پوتے آئیں گے, وہ اس کام پہ لگے رہیں گے, وہ کام چلتا رہے گا, وقت کے ساتھ ساتھ وہ گرو کرتا رہے گا. ہم نے اور لوگوں کو اس کام کی طرف راغب کرنا ہے, اور ان کو ہم میڈیا کی طرف سے راغب کریں گے. ان کو ہم سرٹیفکیٹ دیں گے, ان کو ہم شیٹ دیں گے, ان کو ہم شاباشی دیں گے, ان کی ہم باتیں برداشت کریں گے. ان کو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی مفاد نہیں ہے, اس میں آپ کا مفاد ہے. اور وہ لوگ سمجھتے ہیں جب ان کے گاؤں کی ویلفیئر ہوگی, جب ان کا کام ہوگا, تو وہ لوگ اتنے بھولے نہیں ہیں. لوگ جو ہیں وہ بڑی تیزی سے آ رہے ہیں. ہم نے بہت سا سفر طے کرنا ہے, اور احمد نواز رانجھا صاحب اور سلیم رانجھا صاحب سے میں پوری توقع رکھتا ہوں. میرا کام ہے سرگودا کے اوورسیز جو ہیں ان کو ڈھونڈنا شروع کر دیا ہے. ان کے واٹس ایپ, ان کے گاؤں کے گروپ کے ہم بنا رہے ہیں, اس میں ان کی ویلفیئر جو ہے, ان کا لوگو اور ان کا, اب میں نے 1-2 گھنٹے بیٹھ کے رات کو 2 تنظیمیں جو ہیں 2 گاؤں کی, ان کو ایکٹیویٹ کر دیا ہے. آپ کا ٹائم چاہیے, اور ٹائم جو ہے وہ آپ نے دینا ہے. بس بچے آپ کے کر لیں گے, بہت کمالی ہے. آپ باقی زندگی آپ نے اس کام کو دینی ہے. زبردست زبردست. سر نگاہ بلند سخن دل نواز میں جہاں تو پر سوز. جو جی ٹائم آپ دیں گے ہم تو ہیں اس کام کے علاوہ اور کام نہیں. اچھا, یعنی احمد نواز آپ رانجھا جو صاحب. جی جی بھائی دیں, جو دن تاریخ دیتے ہیں اس تاریخ کو بندوبست تمام ہوگا. کیمپ میں مہربانی کریں گے, کیمپ لے آئیں گے, یہ بھی آسان ہوگا. اور اس کے لیے وہ جگہ بھی بہت مناسب اور بہت اچھی آپ کو لگے گی. انہی دنوں ایک میٹنگ بھی اپنی جنرل رکھ لیں, وہ ٹھیک بھی ہو ایک ساتھ ہی ہو جائے گا. 2 کام ایک ساتھ ہو جائیں گے, مل بیٹھ بھی لیں گے, کیمپ بھی چلتا رہے گا.
وہ ٹائم آپ نے دینا ہے، رانجھا صاحب نے دینا ہے. میرا تو ٹائم ہی ٹائم ہے. جس دن آپ حکم کریں گے 24 گھنٹے کے نوٹس پہ حاضر ہے. جی ٹھیک ہو گیا. سلیم احمد رانجھا صاحب ہمیں کچھ گائیڈ کریں، ہم آپ سے مستفید ہونا چاہتے ہیں. سر جی جو آپ نے کہا ہے بالکل. میرے کارواں جو ہے نا وہ رانجھا صاحب ہیں، سلیم احمد رانجھا صاحب میرے کارواں بن کر آگے آئیں سرگودا سر سے. یہ وہ کام ہے جس میں جو بھی شامل ہو گیا وہی میرے کارواں ہے سر. میرے کارواں محمد رسول اللہ علیہ وسلم ہے، باقی تو بے سارے شک مسافر ہیں. بے شک بے شک. تو سر جس ایک بڑا مزدار ایک سینگ پڑھنے کا موقع ملا کہ جس مذہب میں، جس دین میں کتے کو پانی پلانے پر بخشش مل جاتی ہے تو انسان کی خدمت کرنے پہ کیا ملے گا. کیا بات کیا بات. بے شک بے شک. اب الحمدللہ اب تو ایک انسان نہیں، ایک خاندان نہیں، ایک گاؤں نہیں، ایک دو ضلعوں کی بات ہو رہی ہے. تو سر یہ قافلہ چلتا رہے گا انشاءاللہ. مڈ رانجھا میں، بچہ کلاں میں، وامیانہ میں، چوٹ دیرہ میں. جو ہم جب شام کو بیٹھتے ہیں اور ہم کہتے ہیں واٹس رانگ ود دی کنٹری، اس سے بڑا آسان ہے کہ جو تارڑ صاحب کی یہ سوچ ہے کہ اپنا گاؤں ٹھیک کر لو. تو جب اپنا گاؤں ٹھیک ہو گیا، اپنی گلی ٹھیک ہو گئی، تو پھر انشاءاللہ باقی بھی ہوں گے. اور جب باقی ہوں گے تو خود بخود وہ جو قرآن پاک کی ایک ہے کہ ایک دوسرے سے ایک ہی کے کاموں میں سبقت اختیار کرو. بے تو شک. اس کے لیے آئی تھنک دس از دا رائٹ اپروچ، اور انشاءاللہ اللہ اس میں برکت ڈالے گا. بہت شکریہ سلیم احمد رانجھا صاحب، ناصر عباس تارڑ صاحب اور احمد نواز رانجھا صاحب. آپ تینوں مہمانوں کا بے حد شکریہ، آپ نے وقت نکالا. اور نگاہ بلند، سخن دل نواز، جاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے. اور میرے کارواں کے متعلق ہمارے سلیم احمد رانجھا صاحب کہتے ہیں کہ یقینی طور پر آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہیں. ہم سبھی اس کارواں کے مسافر ہیں اور ہمارے ویر وہی ہیں، اس میں کوئی شک اور شبہ نہیں. تو انہوں نے جو کام کیا، اللہ کی عبادت کی اور لوگوں کی خدمت کا سب سے بہترین درس ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ہی ملتا ہے. تو آئیے اس درس کو پھر سے زندہ کریں. یقینی طور پر وہ زندہ ہے، ہمیں اس درس کے ساتھ وابستہ ہونے کی ضرورت ہے. وہ درس آج بھی زندہ ہے. اپنے میزبان افتخار احمد سعید کو آج کے اس پروگرام سے اجازت دیجیے. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک اللہ حافظ.